अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी होस्ट इरफान। खुश आमदीद है आपका अपने चैनल एस्ट्रो वाइब्स डेली पे। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे, और अगर आप आज ये सुन रहे हैं तो ज़रा एक लम्हे के लिए रुक जाए, क्योंकि ये वो आम वक्त नहीं है जो बस गुजर जाता है। ये वो खामोश मगर गहरा दौर है जो आहिस्ता आहिस्ता आपकी ज़िंदगी के अंदर तब्दीलियों की एक नई लहर लेकर आ रहा है। खास तौर पर 22 से 26 जून का ये वक्त बुधमेज़ान अफराद के लिए एक ऐसी तवानाई लेकर आ रहा है जो बाहर से सादा मगर अंदर से बहुत कुछ बदलने वाली है। ये वो लम्हा है जहाँ आप खुद को पहले से ज़्यादा सोचने वाला, ज़्यादा समझने वाला और ज़्यादा हकीकत के करीब महसूस कर सकते हैं। जैसे आप हर चीज़ को सिर्फ देख नहीं रहे हैं, बल्कि इसके पीछे छिपी हकीकत को समझने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन असल में ये वक्त आपको ये सिखा रहा है कि ज़िंदगी हमेशा फ़ौरन वाज़ेह नहीं होती। कुछ रास्ते आहिस्ता आहिस्ता खुलते हैं और कुछ जवाब वक्त के साथ सामने आते हैं। इस वक्त 22 से 26 जून का ये दौर बुजमिज़ान अफराद के लिए ज़िंदगी के मुख्तलिफ पहलू में एक अहम और मुतवाज़न तब्दीली का वक्त लेकर आ रहा है। इस दौरान आपके इर्द गिर्द के हालात आहिस्ता आहिस्ता एक नई सिमत इख्तियार कर सकते हैं, और आपको ये एहसास हो सकता है कि कुछ चीज़ें वाज़ेह आ रही हैं जबकि कुछ मामलात अभी वक्त मांग रहे हैं। ये वक्त आपको ये सिखा रहा है कि हर चीज़ फ़ौरन हल नहीं होती, बल्कि बाज़ औक़ात हालात को समझने के लिए सब्र और मुशाहिदा बहुत ज़रूरी होता है। इस दौरान आपके ज़हन में मुख्तलिफ ख़यालात आ सकते हैं, और कभी कभी ऐसा लग सकता है कि आप ज़्यादा सोच रहे हैं या हर चीज़ को गहराई से देख रहे हैं, लेकिन ये कैफियत दरअसल आपकी सोच में पुख्तगी और अंदरूनी समझ को बढ़ाने का अमल है। इसलिए बेहतर ये होगा कि आप हर चीज़ को फ़ौरन नतीजे तक पहुँचने के बजाय इसे वक्त दें और हालात को खुद वाज़ेह होने दें, क्योंकि जल्दबाजी अक्सर उलझन पैदा करती है। इस वक्त कुछ ऐसे लम्हात भी आ सकते हैं जहां आपको लगेगा कि चीज़ें आपकी तवक्को के मुताबिक नहीं चल रही, या हालात थोड़े सुस्त हैं, लेकिन ये ज़रूरी नहीं कि ये कोई मनफी बात हो, बल्कि एक ऐसा मरहला है जो आपको बेहतर सिमत दिखाने और आपकी ज़िंदगी को ज़्यादा मुतवज़्ज़न बनाने के लिए आ रहा है। इसलिए अपनी तवज्जो को मस्बत रखना और गैर ज़रूरी परेशानी से बचना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। मजमूई तौर पर यह वक्त बुजमिज़ान के लिए सीखने, समझने और अपनी ज़िंदगी को बेहतर अंदाज में तरतीब देने का एक अहम दौर है। अगर आपने इस दौरान सब्र, तवाज़ुन और मस्बत सोच को बरकरार रखा, तो आने वाले दिनों में आपको वाज़ेह बेहतरी, ज़हनी सुकून और ज़िंदगी में एक मजबूत और बेहतर सिमत महसूस हो सकती है। इस वक्त 22 से 26 जून का ये दौर बुजमिज़ान अफराद के लिए जज्बाती मामलात में एक गहरा और अहम मरहला लेकर आ रहे हैं। इस दौरान आपके लिए एहसास पहले से ज़्यादा साफ और वाज़ेह हो सकते हैं, और आप छोटी छोटी बातों को भी दिल से महसूस करने लग सकते हैं। बाज़-औक़ात एक ऐसा लग सकता है कि दिल के मामलात में थोड़ी सी बेचैनी या ज़्यादा सोचने की कैफियत बढ़ रही है, लेकिन असल में ये वक्त आपको ये समझाने के लिए आ रहा है कि जिस बात को सिर्फ महसूस नहीं करना, बल्कि इन्हें समझने और सब्र के साथ संभालना भी ज़रूरी है। इस दौरान ताल्लुकात में बातचीत और बर्दाश्त सबसे अहम किरदार अदा करेगी, क्योंकि अगर किसी बात को बगैर सोचे समझे लिया जाए तो छोटी सी गलतफहमी भी दूरियां पैदा कर सकती है। इसलिए बेहतर ये होगा कि आप हर सूरत हाल को नरमी और समझदारी से देखें। बाज़-औक़ात खामोशी भी बहुत सी उलझनों को खुद ही खुद वाज़ेह कर देती है, और वक्त खुद सच्चाई सामने ले आता है। इसलिए जल्दबाजी या जज्बाती फैसलों से बचना इस वक्त आपके लिए बहुत ज़रूरी है। ये दौर बुजमिज़ान अफराद के लिए घरेलू और रोज़मर्रा की ज़िंदगी के मामलात में एक अहम और संजीदा मरहला लेकर आ रहा है। इस दौरान आपके इर्द-गिर्द हालात और ज़िम्मेदारियाँ पहले से ज़्यादा तवज्जो मांग सकती हैं। बज़ाहिर चीज़ें मामूल के मुताबिक चलती हुई महसूस होंगी, लेकिन अंदर ही अंदर कुछ मामलात आहिस्ता आहिस्ता आपकी सोच और फैसलों पर असर डाल सकते हैं। इसलिए हर चीज़ को गौर से देखना और जल्दबाजी से बचना बहुत ज़रूरी है। इस दौरान घर के अंदर कुछ इजाफी जिम्मेदारियां या छोटी छोटी उलझनें सामने आ सकती हैं, जिन्हें संभालने के लिए आपको सब्र और समझदारी की ज़रूरत होगी। बाज़ काम शुरू में थोड़े दबाव वाले महसूस हो सकते हैं, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता आप इन पर बेहतर कंट्रोल हासिल कर लेंगे। ये वक्त आपको ये सिखा रहा है कि हर चीज़ फ़ौरन आसान नहीं होती, बल्कि कुछ मामलात वक्त, तरतीब और बर्दाश्त के साथ ही बेहतर बनते हैं। इस वक्त ये भी मुमकिन है कि आपके ज़हन में दोबारा सोचने या हर बात को गहराई से लेने की आदत बढ़ जाए, जिसकी वजह से कभी कभी थकन या ज़हनी दबाव महसूस हो सकता है। इसलिए ज़रूरी है कि आप खुद को आराम दें, हर बात को फ़ौरन हल करने के बजाय हालात को खुद वाज़ेह होने दें और गैर ज़रूरी परेशानी से खुद को दूर रखें, क्योंकि सुकून के साथ किए गए फैसले हमेशा ज़्यादा बेहतर नताइज देते हैं। मजमूई तौर पर यह वक्त बुजमिज़ान के लिए नज़्म ज़ब्त, सब्र और घरेलू ज़िंदगी को बेहतर अंदाज में संभालने का अहम दौर है। अगर आपने इस दौरान तवाज़ुन, तहम्मुल और मस्बत सोच को बरकरार रखा, तो आने वाले दिनों में आपको वाज़ेह बेहतरी, ज़हनी सुकून और ज़िंदगी में एक ज़्यादा मजबूत और मुनज़्ज़म सूरत हाल महसूस हो सकती है। ये दौर बुजमिज़ान अफराद के लिए ज़ाती ज़िंदगी और अंदरूनी सोच के हवाले से एक अहम और गहरा मरहला लेकर आ रहा है। इस दौरान आप अपने आप को पहले से ज़्यादा समझने की कोशिश कर सकते हैं और अपनी ज़िंदगी के बारे में संजीदगी से गौर करने सकते हैं। ये वक्त आपके अंदर एक खामोश तब्दीली पैदा कर रहा है, जहाँ आप पुरानी सोचों और गैर ज़रूरी ख्यालात से आहिस्ता आहिस्ता बाहर निकलने की तरफ बढ़ रहे हैं।
اور اپنے مستقبل کو زیادہ واضح انداز میں دیکھنے لگے ہیں۔ اس دوران آپ کے ذہن میں مختلف خیالات آ سکتے ہیں اور کبھی کبھی ایسا محسوس بھی ہو سکتا ہے کہ آپ زیادہ سوچ رہے ہیں یا ہر چیز کو گہرائی سے دیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن یہ کیفیت دراصل آپ کی ذہنی پختگی اور اندرونی ترقی کی علامت ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے آپ پر غیر ضروری دباؤ نہ ڈالیں اور ہر بات کو فوراً حل کرنے کے بجائے وقت کے ساتھ سمجھنے دیں، کیونکہ بعض اوقات خاموشی اور صبر ہی وہ راستہ ہوتا ہے جو انسان کو صحیح فیصلہ بہتر سمجھ کی طرف لے جاتا ہے۔ اس وقت کچھ ایسے لمحات بھی آ سکتے ہیں جہاں آپ کو لگے گا کہ حالات تھوڑے سست ہیں، یہ چیزیں آپ کی توقع کے مطابق نہیں چل رہی، لیکن یہ ضروری نہیں کہ یہ کوئی منفی بات ہو، بلکہ یہ ایک ایسا وقفہ ہے جو آپ کو اپنے اندر جھانکنے، اپنی سوچ کو بہتر بنانے اور اپنی توانائی کو دوبارہ ترتیب دینے کا موقع دے رہا ہے۔ اس لیے بہتر یہ ہوگا کہ آپ اپنی توجہ کو مثبت چیزوں پر رکھیں اور غیر ضروری پریشانیوں سے خود کو دور رکھیں۔ مجمزان کے لیے کیریئر اور عملی زندگی کے حوالے سے ایک اہم اور سنجیدہ مرحلہ لے کر آ رہا ہے۔ اس دوران آپ کے کاموں میں توجہ، ذمہ داری اور نظم و ضبط پہلے سے زیادہ اہم ثابت ہو سکتے ہیں۔ بظاہر چیزیں معمول کے مطابق چلتی ہوئی محسوس ہوں گی، لیکن اندر ہی اندر کچھ ایسے حالات بھی بن رہے ہوں گے جو آپ کے مستقبل کی فیصلوں اور کام کو انداز پر اثر ڈال سکتے ہیں۔ اس لیے ہر چیز کو غور سے سمجھنا بہت ضروری ہے۔ اس دوران آپ کے سامنے کچھ نئی ذمہ داریاں یا ایسے کام آ سکتے ہیں جنہیں سنبھالنے کے لیے آپ کو زیادہ محنت، صبر کی ضرورت ہوتی ہے۔ شروع میں یہ کام تھوڑے مشکل یا دباؤ والے محسوس ہو سکتے ہیں، لیکن آہستہ آہستہ آپ ان پر کنٹرول حاصل کر لیں گے۔ یہ وقت آپ کو یہ سکھا رہا ہے کہ کامیابی صرف جلدی نتائج سے نہیں، مسلسل محنت اور مستقل مزاجی سے حاصل ہوتی ہے۔ اس وقت یہ بھی ممکن ہے کہ آپ کو اپنی محنت کا فوری نتیجہ نظر نہ آئے یا کچھ کاموں میں تاخیر محسوس ہو، لیکن یہ ضروری نہیں کہ یہ منفی بات ہو، بلکہ یہ ایک ایسا عمل ہے جو آپ کی کوششوں کو مضبوط بنیاد دے رہا ہے۔ اس لیے صبر رکھنا اور ہر قدم سوچ سمجھ کر اٹھانا آپ کے لیے زیادہ فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے، کیونکہ وقت کے ساتھ ہی حالات بہتر سمت اختیار کرتے ہیں۔ جون کا یہ دور مجمزان افراد کے لیے ذہنی کیفیت کے حوالے سے ایک حساس اور گہرا مرحلہ لے کر آ رہا ہے۔ اس دوران آپ کا ذہن پہلے سے زیادہ فعال رہ سکتا ہے اور چھوٹی چھوٹی باتوں کو بھی زیادہ سوچنے کی عادت بڑھ سکتی ہے۔ کبھی کبھی ایسا محسوس ہو سکتا ہے کہ حالات بہت زیادہ ہیں اور ذہنی کسی ایک جگہ پر ٹھہر نہیں پا رہا، لیکن یہ کیفیت اس بات کی علامت ہے کہ آپ کا اندرونی نظام چیزوں کو سمجھانے اور ترتیب دینے کی کوشش کر رہا ہے۔ اس وقت آپ کے لیے سب سے زیادہ ضروری چیز ذہنی سکون اور خود کو ہلکا رکھنا ہے، کیونکہ زیادہ سوچنا یا ہر بات کو بار بار ذہن میں دہرانا ذہنی دباؤ، بے چینی یا تھکن کا سبب بن سکتا ہے۔ اس لیے بہتر یہ ہوگا کہ آپ خود کو وقت دیں، ہر چیز کو فوراً حل کرنے کے بجائے حالات کو خود آہستہ آہستہ واضح ہونے دیں اور اپنے ذہن پر غیر ضروری دباؤ ڈالیں۔ خاموشی اور سکون ہی سب سے بہترین علاج ہوتے ہیں۔ اس دوران موڈ میں بھی کبھی اتار چڑھاؤ محسوس ہو سکتا ہے، کبھی کبھی آپ کو لگے گا کہ سب کچھ ٹھیک ہے اور کبھی تھوڑی سی بے چینی یا بھاری پن محسوس ہو سکتا ہے، لیکن یہ سب وقتی کیفیت ہے جو آپ کی ذہنی اور اندرونی تبدیلی کے عمل کا حصہ ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ آپ خود کو سمجھیں، خود پر سختی نہ کریں اور اپنی توانائی کو مثبت اور ہلکی سرگرمیوں کی طرف منتقل کریں۔ اس دوران آپ کے لیے بہتر ہے کہ آپ اپنے دن کا آغاز اور اختتام استغفار سے کریں، کیونکہ استغفار نہ صرف گناہوں کی معافی کا ذریعہ بلکہ یہ دل کو نرم کرنے کا وسیلہ بھی ہے۔ جب انسان اللہ سے معافی مانگتا ہے تو اس کے اندر امید، صبر اور مثبت سوچ پیدا ہونے لگتی ہے جو دل کے بوجھ کو کم کرتی ہے۔ قرآن پاک کی تلاوت بھی اس وقت آپ کے لیے بہت سکون دینے والی ہو سکتی ہے، چاہے تھوڑی مقدار میں کیوں نہ، لیکن اگر دل سے توجہ اور کے ساتھ کی جائے تو اس کا اثر دل و دماغ دونوں پر گہرا ہوتا ہے۔ اسی طرح درود شریف کی کثرت بھی روحانی برکت، دل کا سکون اور زندگی میں آسانی کا ذریعہ بنتی ہے۔ مجموعی طور پر یہ وقت آپ کو یہ سمجھانے کے لیے آ رہا ہے کہ اصل سکون نہ حالات میں ہے، نہ دنیاوی چیزوں میں ہے، بلکہ اصل سکون اللہ کے ذکر اور اس کے ساتھ مضبوط تعلق میں ہے۔ اگر آپ نے اس دوران اپنے دل کو اللہ کی یاد سے جوڑے رکھا اور دعا اور صبر کو اپنی عادت بنایا تو آنے والے دنوں میں آپ کو واضح روحانی سکون اور اندرونی طاقت محسوس ہو سکتی ہے۔ اگر آپ نے یہ ویڈیو یہاں تک دیکھی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آج کا یہ پیغام کہیں نہ کہیں آپ کی زندگی اور آپ کی سوچ سے ضرور جڑا ہوا ہے۔ اگر آپ نے اس میں اپنی صورتحال کو محسوس کیا تو ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیں، کیونکہ آپ کا ایک لائک ہمیں مزید ایسی ہی رہنمائی اور مثبت ویڈیو بنانے کی طاقت دیتا ہے۔ نیچے کمنٹ میں ضرور بتائیں کہ آج کا یہ ویڈیو آپ کے لیے کتنی درست ثابت ہوئی ہے اور آپ اس وقت اپنی زندگی کے کس مرحلے سے گزر رہے ہیں، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں اور گھر والوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ آنے والے دنوں کی اشاروں کو سمجھ سکیں۔ اگر آپ ابھی ہمارے ہم چینل سے جڑے نہیں ہیں تو ابھی سبسکرائب کر لیں، کیونکہ یہاں آپ کے لیے روزانہ ستاروں کے نئے پیغامات، رہنمائی اور حوصلہ لے کر آیا جاتا ہے۔ یاد رکھیں ہر نیا دن ایک نیا موقع لے کر آتا ہے اپنی زندگی کو بہتر بنانے کا۔ بس صبر، امید اور مثبت سوچ کے ساتھ آگے بڑھتے رہیں۔ اگلی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک اپنا بہت خیال رکھیں اور مجھے دیجیے اجازت، میں ملتی ہوں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنے ستاروں کے دن میں روشنی کرنے کی۔ اللہ حافظ۔